मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मौलाना शकील रहमान, प्रोग्राम माफ़ी नमा के साथ। मेरा आज का टॉपिक है इंसान से बंदा बनने का नुस्खा। 2021 के लिए ये एक ख़ूबसूरत पैगाम है राना शकील रहमान की तरफ से। लिखता है वही हर बशर की तकदीर, लिखता है वही हर बशर की तकदीर, जिसके ताबे हैं जन्नात व इंसान, जिसके ताबे हैं जन्नात व इंसान। इब्तदाए वही और वही इंतहा, तन्हाई में भी रहो गुनाह से दूर, तन्हाई में भी रहो गुनाह से दूर। है तुझको बस तलब की जोत, है तुझको बस तलब की जोत, इंसान को है ला हासिल का जुनून। गैब से निकाल देता है वो सबील, गैब से निकाल देता है वो सबील। हर एक देता है सिलाए बेहतरीन, हर एक को देता है सिलाए बेहतरीन। इससे मांगो वो बड़ा है करीम, इससे मांगो वो है बड़ा करीम। तख्लीक इंसान का है मकसद, तेरी रज़ा में ही है सुकून। जनाब अशफाक अहमद साहब का एक किस्सा सुनाते हुए कहते हैं कि मैं घर से निकलकर रोड पर चला जा रहा था कि एक बाबा जी ज़मीन से छोटी सी टहनी उन्होंने उठाई है और ज़मीन पर रगड़ कर बोला है कि मैं तुम्हें इंसान बनाने का नुस्खा बताता हूँ कि इंसान से बंदा कैसे बनते हैं। अपनी ख्वाहिशों को कभी अपने कदमों से आगे ना निकलने देना। ये मेरे नाज़रीन ज़रा गौर कीजिएगा, मेरे अज़ीज़ो कारब, मेरे बच्चों और तमाम मेरे हमवतनों, बड़े गौर से ये देखिएगा और समझिएगा और इस पर गौर कीजिएगा कि अपनी ख्वाहिशों को कभी अपने कदमों से आगे ना निकलने दो। जो मिल गया इस पर शुक्र करो, जो छीन गया इस पर अफसोस ना करो। जो मांग ले इसको दे दो, जो भूल जाए इसे भूल जाओ। मकसद जो तुम्हें भूल जाए उसे भूल जाओ। दुनिया में बेसमान आए थे, बेसमान वापस जाओगे। कि आदमी खाली हाथ आता है और खाली हाथ ही वापस जाता है। उजड़ गया वो बाग जिसके लाख माली थे, सिकंदर जब इस दुनिया से गया तो दोनों हाथ खाली थे। हजूम से परहेज़ करो, तन्हाई को साथी बनाओ। जिसे खुदा ढील दे रहा हो इसका कभी एहतसाब ना करो। बिला ज़रूरत सच फसाद है, कोई पूछे तो सच बोलो, ना पूछे तो चुप रहो। लोग लज्जत होते हैं और दुनिया की तमाम लज्जतों का अंजाम बुरा होता है। ज़िंदगी में जब खुशी और सुकून कम हो जाए तो सैर पे निकल जाओ, तुम्हें रास्ते में सुकून भी मिलेगा और खुशी भी मिलेगी। देने में खुशी है, वसूल करने में गम। कि जब आप किसी की मदद करते हैं, किसी को खैर खैरात देते हैं, सदका देते हैं, किसी की ग़ैबाना तौर पे मदद करते हैं तो आपको एक खुशी महसूस होती है। लेकिन आप किसी से लेते हैं, किसी से कोई आधार लेते हैं, किसी से कोई मदद मांगते हैं तो अपना मन मारना पड़ता है, अपने आप को मारना पड़ता है। ख्वाह वो सगा भाई ही क्यों ना हो, ख्वाह वो सगा बेटा ही क्यों ना हो। जब आप उसके आगे हाथ फैलाएंगे, ये आप जानते हैं या आपका खुदा उस वक़्त जान रहा होता है कि उस वक़्त आपकी क्या पोजीशन होती है। वसूल करने में गम ही गम है। दौलत को रोकोगे तो ख़ुद भी रुक जाओगे। चोरों में रहोगे तो चोर हो जाओगे। कि जैसा देश वैसा बेस, जिस तरह का आप माहौल अपनाओगे उस तरह के बन जाएंगे। कि जिस तरह की सोसाइटी में आप बैठेंगे उस सोसाइटी का रंग आप पर चढ़ जाएगा। चोरों में रहोगे तो चोर बन जाओगे। अल्लाह राज़ी रहेगा तो जग राज़ी रहेगा।
وہ ناراض ہوگا تو نعمتوں سے خوشبو اڑ جائے گی۔ نیک لوگوں میں بیٹھو گے تو اندر کا سادھو جاگ جائے گا، کہ سادھوؤں میں بیٹھو گے، نیک لوگوں میں بیٹھو گے تو اندر کا نیک انسان جاگ جائے گا۔ تم جب عزیزوں، رشتہ داروں، اولاد اور دوستوں سے چڑھنے لگو تو جان لو اللہ سبحانہ تعالیٰ تم سے ناراض ہے، اور تم جب دل میں دشمن کے لیے رحم محسوس کرنے لگو تو سمجھ لو تمہارا خالق تم سے راضی ہے۔ ہجرت کرنے والا کبھی گھاٹے میں نہیں جاتا۔ بابے نے ایک لمبی سانس لی، اس نے چھتری کھولی، میرے سر پر رکھی اور فرمایا، جاؤ تم پر رحمتوں کی یہ چھتری آخری سانس تک رہے گی۔ بس ایک چیز کا دھیان رکھنا، کسی کو خود نہ چھوڑنا، کہ کسی کو خود نہ چھوڑنا، دوسرے کو فیصلے کا موقع دینا، کہ دوسرے کو بھی فیصلے کا موقع دینا۔ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی سنت ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کبھی اپنی مخلوق کو تنہا نہیں چھوڑتا، مخلوق اللہ سبحانہ تعالیٰ کو چھوڑ دیتی ہے۔ اور دھیان رکھنا، جو جا رہا ہے اسے جانے دو، مگر جو واپس آ رہا ہو اس پر کبھی اپنا دروازہ بند نہ کرنا۔ یہ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ایک عادت ہے۔ اس پر کبھی اپنا دروازہ بند نہ کرنا جو واپس آ رہا ہو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ واپس آنے والوں کے لیے ہمیشہ اپنا دروازہ کھلا رکھتا ہے۔ تم یہ کرتے رہنا، تمہارے دروازے پر میلہ لگا رہے گا۔ دنیا کی تکالیف میں صبر کرنا عبادت ہے، اعلیٰ اخلاق اپنانا عبادت ہے، سامنے والے کی بدتمیزی کے باوجود آپ اعلیٰ ظرفی پہ قائم رہنا عبادت ہے، گھر کی ذمہ داریاں نبھانا عبادت ہے، کسی کی دل آزاری نہ کرنا عبادت ہے، طاقت رکھنے کے باوجود بدلہ نہ لینا عبادت ہے، بڑوں کے سامنے ادب کا مظاہرہ کرنا عبادت ہے، چھوٹوں سے نرمی سے پیش آنا عبادت ہے، چھوٹوں کی غلطیوں پر سختی کی بجائے تربیت کا انداز اپنانا عبادت ہے۔ اور تم یہ کرتے رہنا، تمہارے دروازے پر میلہ لگا رہے گا۔ اور آج مجھے انسان سے بندہ بننے کا نسخہ مل گیا۔ اور آخری بات، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ڈرو جس طرح کے ڈرنے کا حق ہے۔ ناظرین، یہ خوبصورت باتوں پر عمل کرتے ہوئے مہربانی میری اپیل ہے کہ زندگی گزاریں تو آپ کو ہر طرف سے، گھر سے، باہر سے سکون ہی سکون نصیب ہوگا۔ یہ میرا ایمان ہے، میرا یقین کامل ہے کہ آپ ان چیزوں پر عمل کریں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش و خرم رکھے گا۔ یہ تھا میرا آج کا پروگرام۔ اپنے میزبان رانا شکیل الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اپنے گھر کا، اپنے محلے کا، اپنے شہر کا اور اپنے خوبصورت پیارے پاکستان کی صفائی کا خاص خیال رکھیں۔ صفائی نہیں صرف ایمان ہے۔ پاکستان زندہ باد، پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔